अस्सलाम वालेकुम। पुरानी कहानियाँ और दिलचस्प किस्से देखने के लिए मेरे चैनल को कर दें सब्सक्राइब और साथ दिए गए बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपको मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो वक्त पर मिल सके। जज़ाकल्लाह। नहीं नकाश, मैं तुम्हारे बगैर रहने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती। तुम क्या समझते हो मैं इन मसाइल से घबरा जाऊंगी? लेकिन नकाश, तुम्हें इस दुनिया की खातिर नौकरी करनी पड़ेगी। तुम अच्छी तरह जानते हो माँ बाप बच्चों को ब्याहने से पहले 1000 बार सोचते हैं, और मेरे माँ बाप के बारे में तो तुम अच्छी तरह जानते हो। नकाश कहने लगा, देखो आरज़ू, मैं क्या कर सकता हूँ? एमए पास हूँ, मुझे कोई ढंग का काम क्यों नहीं मिलता? आरज़ू, तुम चाहती क्या हो? मैं बाहर कोई रेडी लगा कर बैठ जाऊँ क्या? आरज़ू गुस्से में बोली, एक तो मुझे इस माशरे की समझ नहीं आती कि आखिर ये लोग मेहनत में शर्म क्यों समझते हैं। नकाश बोला, एक तो सबको एक मौजू मिल जाए तो सब ही गर्दान शुरू कर देते हैं। नौकर नौकरी, अच्छा मैं तलाश कर तो रहा हूँ, बाकी जो किस्मत में होगा हो जाएगा। नकाश की वालदा खासी परेशान थी। उसकी वजह ये थी कि आरज़ू की वालदा ने साफ साफ कह दिया था कि नकाश की नौकरी अगर 1 साल के अंदर ना लगी तो वो आरज़ू की शादी कहीं और कर देंगी। परेशानी इस बात की थी, नकाश और आरज़ू बचपन से दोनों एक साथ थे और ये दोनों एक दूसरे को शुरू से ही चाहते थे। कई साल तो इनकी मंगनी को भी हो चुके थे। रिश्तेदार भी इनकी जल्दी शादी कर देने के मशवरे देते थे। नकाश की वालदा जो उस्ताद थी और आजकल पेंशन ले रही थी, और इनके घर का खर्च भी इसी पेंशन पर चल रहा था। नकाश 2 साल पहले एमए कर चुका था और उसी दिन से वो दफ्तर के चक्कर लगा रहा था। आज वो बहुत परेशान था। जब आरज़ू मिली, उसकी आंखें इस बात की गवाही दे रही थीं कि कोई सैलाब गुज़रा ज़रूर है। नकाश ने पूछा, आरज़ू क्या बात है? नकाश, आज अम्मी जान ने तुम्हारी अम्मी को जवाब दे दिया है। नकाश को ये सुनकर एकदम धचका लगा, लेकिन वो फ़ौरन ही संभल गया। मगर आरज़ू, इसमें मेरा तो कोई कसूर न था। हाँ, तुम तो मर्द हो, ये तो हमसे पूछो। जो एक मर्तबा अपने मन में किसी को बसा लें तो पूरी उम्र वो मर्तबा किसी और को नहीं दे सकती। लेकिन आरज़ू, तुम ये मत भूलो कि जवाब तुम्हारी अम्मी ने दिया है। हाँ नकाश, क्योंकि माँ बाप को औलाद के जज्बात से ज़्यादा उनके आराम का ख्याल होता है। नकाश अब पहले से भी बहुत ज़्यादा परेशान रहने लगा। घर वालों के ताने रोज़ बरोज़ बढ़ने लगे। दोस्तों में जाता, वो भी हमदर्दी में नौकरी के मशवरे देने लगते। नकाश बहनों के घर जाता, वो भी पहले नौकरी मिलने का सवाल पूछती। कोई रिश्तेदार मिल जाता, पहला सवाल नौकरी के बारे में करता। नकाश की मंगनी कहीं और कर दी गई। उन्होंने भी पहले ही दिन नौकरी की शर्त लगा दी। अब तो नकाश की वालदा भी हर वक्त नौकरी का कहती रहती। नकाश सारा दिन नौकरी तलाश करता। हर जगह नो वैकेंसी का बोर्ड लगा नज़र आता। जब घर वापस जाता तो माँ और बहन भाई की सवालिया नज़रें और डरा देती। एक दिन नकाश हस्बे मामूल नौकरी की तलाश में घर से निकला। थोड़ी ही दूर गया था कि उसे उसका एक दोस्त मिल गया। नकाश कहने लगा, अहमद भाई क्या हाल है? काफ़ी अरसे के बाद मिले हो, लगता है बहुत मसरूफ़ रहते हो आप। अहमद बोला, हाँ यार, मसरूफ़ियत तो बहुत है। सुबह सारा दिन काम पे और रात को घर आकर नींद पूरी करनी होती है, और अगले दिन फिर से वही रूटीन। खैर तुम बताओ नकाश, तुम्हारा क्यों मुंह बना हुआ है? कुछ ना पूछो यार, तीसरा साल है नौकरी तलाश करते हुए। हर जगह से ताने सुनने को मिलते हैं। मैंने कर्ज़ा लेने की भी बहुत कोशिश की, मगर मेरे पास कुछ होगा तो ही मुझे कर्ज़ा मिलेगा ना। अहमद बोला, अच्छा तो बताओ अभी कहाँ जा रहे हो? नकाश ने जवाब दिया, वही पुराना तरीका, तलाशे रोज़गार। अहमद ने कहा, अच्छा आज तुम ऐसा करो, तुम मेरे साथ चलो, मैं करीब ही में वीडियोस देखने जा रहा हूँ। नकाश कहने लगा, ना बाबा, मैं तो कभी ना जाऊँ। अरे नकाश, 3 साल से तुम्हें कोई नतीजा हासिल नहीं हुआ तो आज क्या हो जाएगा? नकाश ने मायूसी से जवाब दिया, हाँ यार, कहते तो तुम ठीक हो, चलो चलते हैं। नकाश को जल्द ही पता चल गया यहाँ हीरोइन का कारोबार भी होता है, मगर वो रोज़ाना थोड़ी देर के लिए नौकरी तलाश करता और फिर सारा दिन यहीं बैठकर फिल्में देखता। घर आता तो नकाश की बहन
گھر کے تلخ حالات دہراتی۔ اس روز کی چڑچڑ سے نقاش کچھ زیادہ ہی پریشان رہنے لگا۔ جب نقاش دیکھتا گھر میں پیسے نہیں ہیں اور امی کس طرح سے خرچہ کر رہی ہیں، اسے دکھ بھی ہوتا۔ ایک دن ویڈیو کے مالک نے نقاش سے ہیروئن بیچنے کی آفر کی۔ پہلے تو نقاش گھبرا گیا، پھر اس نے کہا میں سوچ کر جواب دوں گا۔ یہ کہہ کر وہ گھر آ گیا۔ گھر آ کر نقاش کو بہت سے وہموں نے گھیر لیا۔ مجھے یہ کام کرنا چاہیے، اس کے دل سے اسے نہیں کی آواز آتی۔ کبھی دل میں انتقام کا سمندر اٹھتا اور کہتا تباہ کر دو ان سب کو، اس معاشرے نے تمہیں دیا ہی کیا ہے؟ تانے، جدائی، فاقے، آنسو۔ نقاش اپنے دل کی عدالت میں فیصلہ کر چکا تھا۔ صبح ہوئی اور نقاش نئی منزل کی طرف چل پڑا اور جاتے ہی اپنے اقرار سے ہیروئن کے مالک کو خوش کر دیا۔ نقاش نے جب حامی بھری کہ وہ بھی اس کاروبار میں ان کا ساتھ دے گا تو مالک کا چہرہ ایسے ہو گیا جیسے ہیروئن کی پڑیا ہاتھ میں لینے کے بعد ہیروئن پینے والے کی ہوتی ہے۔ اسے نقاش سے کئی فائدے تھے۔ سب سے بڑا تو یہ کہ وہ پڑھا لکھا تھا، اس طرح سے لوگ اس پر شک بھی نہیں کر سکیں گے۔ اس دن نقاش کی عجب رنگت تھی، نہ خوشی تھی اور نہ غم۔ جب وہ اپنی والدہ کو پیسے دینے لگا تو اس کی ماں نے پہلا سوال یہی پوچھا، نقاش کیا تمہاری نوکری لگ گئی ہے؟ نقاش جھوٹ بولنے کی ہمت ہی باندھ رہا تھا۔ ماں اپنی گہری آنکھوں سے سب کچھ جان چکی تھی۔ ماں نے سختی سے پوچھا، سچ بولو نقاش، کیا چھپانا چاہتے ہو؟ نقاش نے اپنی والدہ کو سب کچھ سچ سچ بتا دیا۔ جب نقاش کی والدہ نے یہ سب سنا تو وہ بولیں، اچھا تو تم ہمیں موت کا کاروبار کر کے زندہ دیکھنا چاہتے ہو؟ کیا تم نے کبھی سوچا ہے کہ میرے دل میں کیسے خواب ہیں؟ میں تمہیں کیا دیکھنا چاہتی تھی؟ ماں، آپ کے تو خواب ہیں، کبھی کسی نے میرے بارے میں سوچا ہے میں کیا چاہتا ہوں یا میری کیا خواہشات ہیں؟ ایک نوکری کی خاطر مجھ سے میرے بچپن کے خواب چھین لیے گئے۔ سب کو اپنی انا کا خیال ہے، کسی نے کبھی میرا خیال کیا؟ ہر کوئی طنز کی تلوار لیے کھڑا ہے۔ نقاش کی والدہ کہنے لگیں، اپنے طنز سے بچنے کے لیے کتنی مجھ جیسی ماؤں کو جیتے جی مار دو گے؟ کیا تم جانتے ہو تم موت بانٹ رہے ہو؟ میں ایسے کسی بیٹے کی ماں نہیں ہوں جسے اس کی محنت کی لاج نہ آئی۔ میں اپنے آپ کو ہیروئن فروش کی ماں نہیں کہلا سکتی۔ چلے جاؤ یہاں سے، جہاں تمہیں محنت کی قدر کے معنی نہ آتے ہوں۔ چلے جاؤ اور اپنے ساتھ اپنے یہ روپے بھی لے جاؤ جو خون میں بھیگے ہیں۔ نقاش آہستہ آہستہ دروازے کی طرف بڑھا، لیکن بہن اور ماں نے اسے ہرگز نہیں روکا۔ آج نقاش انتظار میں ہے، اپنی بہن یا ماں کے انتظار میں نہیں، وہ موت کے انتظار میں ہے، کیونکہ ہیروئن موت کی رشتہ دار ہے، رشتوں کی نہیں۔ اگر آپ کو میری آج کی یہ سٹوری پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔